वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। हमारे साथ मौजूद है राजा रियाज साहब, राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब, आप ही वज़ीर आला साहब को वापस ऐवान में बुला लीजिए। ये तो 3 दिन से पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं खत्म हो रहा। राजा साहब कह रहे हैं अभी तो और तकरीर बाकी है, इनने तो आलमी रिकॉर्ड बना लेना है। नहीं, देखिए एज अपोजिशन लीडर जो है वो इनको टाइम जो है वो मिलना चाहिए। ये जितनी भी तकरीर और जो भी पॉइंट्स जो है ये वहाँ पे कहना चाहें। बाकी जहाँ तक वज़ीर आला का तल्लुक़ है, वज़ीर आला को इस बात के ऊपर बाउंड तो नहीं किया जा सकता, बल्कि आप किसी सर 2.5 सालों में सिर्फ 16 दफा वो ऐवान में आए हैं। वो 16 मरतबा आए, बाउंड नहीं किया जा सकता। नहीं, वो 16 मरतबा आए या 8 मरतबा आए या 32 मरतबा आए, ये उनकी अपनी स्वाबदीद है कि वो ये उनकी अपनी स्वाबदीद है। राजा साहब बिल्कुल बिल्कुल नहीं वज़ीर आज़म को कोई और काम नहीं होगा, वो रोज जाकर वहाँ पे बैठ जाता होगा और उसे काम है भी कोई नहीं। देखिए मामला ये है कि आप एक आम मेंबर को जो है वो आप हाजिरी पे जो है वो मजबूर नहीं कर सकते। वज़ीर आला ने जब मुनासिब समझा, जब ज़रूरी समझा, वो ऐवान में आए हैं और आके सारा दिन भी वो बैठे हैं। एक बेयर मिनिमम ये भी जो है वो जी बेयर नंबर ऑफ अटेंडेंस जो है वो आप पिछले चीफ मिनिस्टर का भी आप देख सकते हैं। लेकिन उसमें ये है नहीं, आइन क्या कहता है? 16 से तो ज्यादा ही कहता है। नहीं, आइन इसमें खामोश है बिल्कुल। अच्छा। ना वो 16 मरतबा कहता, ना वो कहता है कि रोज आ ना वो 60 मरतबा कहता, ना वो कहता है कि रोज आके फारग हो तुम, आगे वहाँ पे जो है वो बैठे रहो। लेकिन ये है कि जो भी पॉइंट्स, जो भी बसीरत अफरोज तकरीर राजा साहब फरमा रहे हैं वो बिल्कुल मैं उसको नोट कर रहा हूँ और उनमें से बिल्कुल बना रहा हूँ मैं, और उनमें से जो चीज़ें जवाब देने के काबिल हुई बिल्कुल चीफ मिनिस्टर साहब आएंगे। अभी तक कितनी चीजें जवाब देने के काबिल है राना साहब? जो है वो जवाब देंगे। अभी तक कितनी चीजें? अभी तक तो खास बात इन्होंने की नहीं है। अच्छा तो मैं सर आप 3 दिन से लगे हुए हैं, आप गिनीज वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में जाने वाले कोई खास बात आपने 3 दिन से ये एक ही बात कर रहे हैं कि वो यानी इनके ख्वाबों की ताबीर जो है ना वो डॉक्टर तौकीर है, उसी के मतलब ये गुफ्तगू करते जा रहे हैं। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि इस वक्त यानी अपोजिशन जो है, क्योंकि ये अब अपोजिशन में गए हैं तो एक जोरदार जो है वो एक अब आपको सिखाया जाएगा अपोजिशन करते कैसे हैं। नहीं, वो कोई नहीं, अपोजिशन जितनी हमने की है ना वो किसी ने भी नहीं की। अच्छा। लेकिन बहरहाल हम इनसे सीखेंगे भी, इनसे गाइडेंस लेंगे और मैं समझता हूँ कि बतौर अपोजिशन जो है वो इनका राइट है कि ये अपने ख्यालात का इज़हार करें और हम उनका जवाब दें। पंजाब के 10 करोड़ अवाम के कोई मसले मसाइल नहीं है जो हम कंसेक्यूटिवली तीसरा दिन गोइंग एज वेल जो हम देख रहे हैं कि बाहर फुटबॉल खेली जा रही है, अंदर नारेबाजी हो रही है, कोई किसी की बात नहीं सुन रहा, डेस्क बैंगिंग हो रही है। आपने मेरा ख्याल तकरीर सुनी नहीं है। नहीं, आज तो मौका भी नहीं मिला आपको। जी आज तो मौका नहीं। असल में बात ये है जी, ये तो कानून आइन में पाबंदी है कि हर 15 दिन के बाद कैबिनेट मीटिंग होनी चाहिए। 2.5-3 साल में 10 मीटिंग 12 हुई हैं और वज़ीर आला का अवान को में आना अपने आप की बेइज्जती समझना, ये किस सूबे में पूरी दुनिया में कहीं जगह नहीं है कि वो इस अवान में आना अपनी इंसल्ट समझते हैं। और अगर अपोजिशन लीडर ने मुतालबा कर दिया तो अब तो जिद से नहीं आना। ये बाकी जहाँ तक आपके मसाइल की बात कर रही हैं, आप उनकी तर्ज हुक्मरानी तब्दील कर सकेंगे? जी कोशिश जरूर करेंगे, कोशिश जरूर करेंगे। हम चाहते हैं राना जो कैबिनेट है वो स्ट्रांग हो, हम चाहते हैं कैबिनेट पूरी हो, हम चाहते हैं पार्लिमानी सेक्रेटरी बने। नाजायज मुतालबा है? आगे सुन ले, मैंने कहा जी कि डॉक्टर जो एक्सक्यूज जायज ना जायज नहीं, ये फजूल मुतालबा। क्यों फजूल मुतालबा क्यों है सर? उसमें ये है कैबिनेट के लोग सारे फारिग हैं या उनको वो अवाम के नुमाइंदे नहीं है, उनको काम नहीं आता? देखिए उसमें ये है कि इन्होंने जो भी देखें, जो हुकूमत होती है, कैबिनेट जो है वो इज्तिमाई तौर पे जवाबदेह है इस हाउस को, कोई इंडिविजुअली जवाबदेह नहीं है। इज्तिमाई तौर पे ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टिवली भी अगर वो काम करेगी ना, चीफ मिनिस्टर की इनफरादी जिम्मेदारी नहीं है। जो इन्होंने बात की ना कि जी चीफ मिनिस्टर साहब जो है वो कहते हैं जी मैं खुदा को जवाब दूँ, तो बिल्कुल वो सही कहते हैं। हर कोई खुदा को ही जवाबदेह है और इस ऐवान को हुकूमत जो है वो कलेक्टिवली इज्तिमाई तौर पे जवाबदेह है, जिसमें हम भी सब शामिल हैं और एक हफ्ता कबल तक राजा साहब भी शामिल थे। जी ठीक है, आइन में ये लिखा हुआ है कि इस हाउस के जो अवान कायदे अवान है वो जवाबदेह है और इस सूबे के अवाम के वो जवाबदेह है। ये माने ना माने, अब एक मैं मिसाल दे रहा हूँ, स्टूडेंट का मसला है तो मिनिस्टर एजुकेशन 3 साल से नहीं है। स्टूडेंट को घरों में पहली दफा ये हुआ है कि हजारों बच्चे इम्तिहान नहीं दे सकते, डॉक्टर हड़ताल है, हेल्थ मिनिस्टर नहीं है। अभी मैं आ रहा हूँ, बहुत बड़ा इज्तिमा था, ये एग्रीकल्चर के लोगों ने सुबह 8 बजे से हड़ताल की है, अभी 10 बजे तक वो बैठे हुए हैं। होम मिनिस्टर कोई नहीं है, खुदा का होम मिनिस्टर कोई नहीं है। देखें, हम सिर्फ चाहते हैं कि चीफ मिनिस्टर अपनी सियासी टीम बनाए और उन पे एतमाद करें।
اگر ہیلتھ منسٹر ہوتا میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ مسئلہ حل ہو چکا ہوتا. اگر ایجوکیشن منسٹر ہوتا اسٹوڈنٹ والا مسئلہ حل ہوتا. اب پرابلم یہ ہے کہ میں نے ابھی جہاں سے میں آیا ہوں تقریباً 2200 لوگ ہڑتال پہ بیٹھے تھے. میں نے کہا صبح سے کوئی حکومت کا نمائندہ آیا, انہوں نے کہا جی کوئی نہیں ہمارے پاس. صبح 8 بجے سے رات 10 بجے تک کوئی آدمی بات سننے کے لیے ایک چیز, سوری چیف منسٹر پنجاب ایک چیز پہ مکمل یقین رکھتے ہیں کہ نہ کسی کی بات سننی ہے اور نہ کسی کی ماننی ہے. اچھا آپ دیکھیں اس میں بات یہ ہے کہ آپ کسی بھی بات کو ایدر وے جو ہے کر سکتے ہیں. اگر 70 وزیر ہوں تو پھر کہا جاتا ہے کہ جی وزراء کی فوج ظفر موج ہے اور جناب خزانے کے اوپر بوجھ ہے. اگر کم منسٹر ہوں تو پھر کہا جاتا ہے کہ جی وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے چارج جو ہیں وہ کسی نہ کسی بندے کے پاس. اب ایجوکیشن منسٹر کی آپ بات کر رہے ہیں, ایجوکیشن کا چارج جو ہے وہ مجتبیٰ شجاع الرحمان کے پاس ہے, اور اسے جو ہے اگر ایجوکیشن سے متعلقہ کوئی معاملہ ہے وہ اٹینڈ کرتا ہے, اسے اٹینڈ کرنا چاہیے. اور اب اس میں معاملہ یہ ہے کہ یعنی اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ اپنا موقف جو ہے وہ عوام میں بیان کرے, اور اس موقف کا جو جواب ہے وہ آگے سے کیبنٹ یا چیف منسٹر دے. اب 3 دن سے جو ہو رہا ہے اس کا کیا جواب دے آ کے چیف منسٹر؟ وہاں پہ تو سارا نعرے بازی ہو رہی ہے. اب چیف منسٹر بھی آگے ساتھ نعرے لگائے, یعنی کہ وقت ٹائم ویسٹ ہے. نہیں یہ بالکل غلط ہے. ٹھیک ہے وہاں پہ جب لوٹے آتے ہیں ہوٹنگ ہوتی ہے, آج زیادہ ہوئی ہے. میں نے تقریباً کوئی 28 پوائنٹس پہ بات کی ہے, ابھی میں وہ لا نہیں سکا. جی وہ تو مطلب کہ ان کا حق بنتا ہے وہ اس طرح کہیں, لیکن اگر آپ وہ سنیں, میں نے کہا کہ ایجوکیشن منسٹر ہونا چاہیے, میں نے کہا ہیلتھ کو دیکھنے والا آدمی ہونے چاہیے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی اگر انہیں انسنی کر دینی ہے, ایک کان سے اندر دوسرے کان سے باہر. وہ کہتے ہیں آپ کا حق ہے, آپ کہتے ہیں ان کا حق ہے. عوام کا حق کیا ہے سر؟ آپ عوام فیصلہ کریں گے, آپ الیکشن آنے دیں, عوام فیصلہ کریں گے. انہوں نے جب ہم ان کے ساتھ کولیشن میں تھے, یہ رانا صاحب گواہ ہیں کہ یہ فیصلہ ہوا تھا کہ صوبے کے 35 منسٹر ہوں گے. اب ہم تو چلے گئے, یہ نون لیگ کے بنائے کیوں نہیں بنا رہے؟ پارلیمانی سیکرٹری 13 استعفیٰ ہمارے دیے ہیں, وہ تو سمپل نوٹیفیکیشن کرنا ہے, کریں نوٹیفیکیشن, لوگوں کو ذمہ واری دے. یہ یقین ہی نہیں, میاں شہباز شریف یقین ہی نہیں کرتا سیاسی لوگوں پہ, اس کو چند بیوروکریٹ نے یرغمال بنایا. اب یہ دراصل 3 سال کی جو شکایات اور جو گلے اور جو جذبات اور ارمان جو ہے نا, وہ اب راجہ صاحب چاہتے ہیں کہ کچھ دنوں میں نکال دیں. نہیں وہ بڑے آرام سے نکالیں گے, یہ نکالیں. باقی یہ ہے کہ اس اجلاس کے بعد کیبنٹ میں ایکسٹینشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے, اور ہم اتنا اضافہ تو نہیں کریں گے کہ 35 وزراء بنائیں, لیکن بہرحال کوئی 20-22 کے قریب جو ہے وہ کیبنٹ کا سائز ہوگا. اور آنے والے دنوں میں ہم یہی کنٹینیوڈ دیکھیں گے, بیکاز کل تو شہباز شریف صاحب لنڈن جا رہے ہیں. نہیں تو پارلیمانی سیکرٹری تو بنا دیں, 13 جو ہمارے لوگ نکالے ہیں انہوں نے, ان کی جگہ نئے لوگوں کو. آپ جائز مطالبات کو تو سننے کو تیار ہیں نا؟ نہیں یہ تو اپوزیشن کے مطالبات ہی نہیں ہیں, یعنی لوگوں کو وزراء بنانا, لوگوں کو پارلیمانی سیکرٹری بنانا, یہ تو اپوزیشن کا کام نہیں ہے. کرنا ہمارا اپوزیشن کا فرض ہے, ان سے تو نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے پھر یہ نام بھی ریکمینڈ کر دیں. نہیں ہم کیوں نام ریکمینڈ کریں, آپ اپنے میں اہل لوگ دیکھیں. اگر آپ لوگ کے پاس ویسے آپ کو اوپر سے ہدایت آئی ہے کہ سنی انسنی کر دو, آپ لوگوں کے جو پلاسٹک ایکسپریشنز ہوتے ہیں اسمبلی میں. نہیں اس میں دیکھیں, اس میں پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے یہی ہے کہ آپ کنسٹرین کریں, اور ان کو کیونکہ تازہ بڑا صدمہ ہے یعنی حکومت کے جانے کا, تو اس لیے ان کو جو ماتم ہے نا کو 2-4 دن یہ حکومت جیس حکومت میں ہم رہے ہیں, اس پہ جانے پہ ہم نے تو نفل پڑے ہیں. یہ تو اللہ کی ہماری جان چھوٹی ہے, یہ نفل تو ان کو 6 ماہ بعد پڑھنے. چلیں دیر آئے درست ہے سر. بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب اور راجہ صاحب, بہت شکریہ. اسی کے ساتھ آپ سے آج اجازت چاہتے ہیں. لکھنا نہ بھولیے گا crossfire@duniatv.tv. Till I see you all again, have a brilliant night. Good night. اللہ حافظ.